दोस्तों 1903 से लेकर आज तक दुनिया में ना जाने कितने तैयारे बनाए जा चुके हैं। कुछ तो इतने ख़तरनाक तैयारे हैं जो कि चंद मिनटों में बड़े से बड़े शहर को मुकम्मल तबाह कर सकते हैं। वही कुछ ऐसे तैयारे भी बनाए गए हैं जिनमें 100 से 300 से ज़ायद लोग ट्रेवल कर सकते हैं। अब दोस्तों ये तैयारे ख़राब भी होते हैं या तबाह हो जाते हैं, तो ऐसे में इन तैयारों को कहाँ रखा जाता है? क्या इन ख़राब हो जाने वाले तैयारों को एयरपोर्ट पर खड़ा किया जाता है या फिर ज़ाया कर दिया जाता है? इस वीडियो में हम यही सब बताए जाएंगे। दोस्तों एक गुजारिश है, 99% व्यूवर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हर एक तैयारा ना तो अपनी जसामत के लिहाज से ऐसा होता है कि इसके नाकारा होने के बाद इसे किसी कोने में खड़ा कर दिया जाए, और ना ही इसको महफूज रखने के लिए हर जगह की आब हवा मुनासिब होती है। और इन ख़राब हो जाने वाले तैयारों को एयरपोर्ट पर खड़ा करने के लिए भी भारी अमाउंट देनी पड़ती है। और जबकि जहाज़ के इंजन और दूसरी मशीनरी को महफूज करने के लिए बहुत ही बड़ी जगह और साजगार आब हवा की ज़रूरत होती है। ऐसे जगह जहां पर रिटायर्ड या फिर अपनी सर्विस पूरी करने वाली जहाज़ों को महफूज किया जाता है, इन्हें एयरप्लेन बोन यार्ड या फिर जहाज़ों का कब्रिस्तान भी कहा जाता है। ये बोन यार्ड ना सिर्फ नाकारा जहाज़ों की जगह होते हैं, बल्कि इन्हें कब्रिस्तान में बाज़ जहाज़ों को दोबारा फ़िज़ा में उड़ने के काबिल भी बनाया जाता है। लंबे अरसे तक अगर किसी जहाज़ को पार्क करना हो ताकि मुस्तकबिल में ज़रूरत पड़ने पर यह तैयारा दोबारा उड़ान भर सके, ऐसे तैयारों को भी आम एयरपोर्ट में पार्क किया जाता है। अब आते हैं दोस्तों दुनिया में मौजूद जहाज़ों के सबसे बड़े कब्रिस्तान की तरफ। वैसे तो दोस्तों कई ममालिक में जहाज़ों को बोन यार्ड मौजूद हैं, लेकिन इस दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज़ों का कब्रिस्तान डेविस मोंटन बोन यार्ड है, जो कि अमेरिका में वाक़ है। इस बोन यार्ड को एयरोस्पेस मेंटियर एंड रीजनरेशन ग्रुप यानी AMRGP कहा जाता है। ये बोन यार्ड 2600 रकबे पर फैला हुआ है। इसमें तकरीबन 4100 के करीब जंगी मुसाफिर बरदर कार्गो तैयारे, नासा के तहकीकाती तैयारे और बहुत ज़्यादा जंगी तैयारे भी इसमें खड़े किए गए हैं। डेविस मोंटन बोन यार्ड का ये इलाका एरिज़ोना में वाक़ है। ये इलाका एक सहराई मैदान है। ना सिर्फ ये बोन यार्ड बल्कि इस जैसे तमाम बोन यार्ड ऐसे खुश्क मैदानों में बनाए जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि इन कब्रिस्तानों को ऐसे जगहों में क्यों इंतखाब किया जाता है? जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि इंसानों की तरह मशीनरी को भी मुनासिब आब हवा की ज़रूरत होती है, इसलिए ये बोन यार्ड भी ऐसी जगहों पर बनाए जाते हैं जहाँ के आब हवा इनके लिए मुनासिब हो। ये इलाके पथरीली और खुश्क चट्टानी सतह ज़मीन पर मुश्तमिल होते हैं, जिनकी वजह से भारी भरकम तैयारे लंबे अरसे तक खड़े रहने के बावजूद नीचे बिल्कुल भी नहीं दंचते, और बल्कि कई सालों तक वैसे के वैसे खड़े रहते हैं। इसके अलावा यहाँ सिर्फ और सिर्फ 11 इंच बारिश होती है, जिसकी वजह से गर्मी का तनासब कम रहता है, यानी जहाज़ों के बोट और मशीनरी के जंग आलूद होने के इम्कानात कम होते हैं। दोस्तों जहाज़ों का ये कब्रिस्तान हमेशा से एक बोन यार्ड नहीं था, बल्कि ये पहले एक एयरपोर्ट था जो 1919 में इस्टेब्लिश्ड हुआ। इस एयरपोर्ट को 1927 में डेविस मोंटन का नाम दिया गया। ये डेविस और मोंटन टेक्सटाइन शहर के दो पायलट थे जो कि जंग अजीम अव्वल में एक जंगी जहाज़ में जान की बाजी हार गए। अब 20 साल तक डेविस मोंटन एयरपोर्ट को एक बोन यार्ड नहीं बनाया गया था और इसे एक एयरपोर्ट की हैसियत से इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन 1965 में इसे डेविस मोंटन एयरपोर्ट में एक स्टोरेज एंड डिस्पोजिशन सेंटर बना दिया गया, जहां एयरफोर्स के नाकारा और गैर ज़रूरी तैयारा शिफ्ट कर दिए गए।
پھر 1970 میں ویتنام جنگ کے بعد یہاں تقریباً 6,000 مزید طیارے لائے گئے اور اس کو باقاعدہ ایرو اسپیس مینٹیر اینڈ ری جنریشن سینٹر یعنی AMARG کا نام دیا گیا۔ یاد رہے کہ اسے AMARG کا نام 2007 میں دیا گیا، یعنی کہ سی کی جگہ جی کا نام 2007 میں آیا، لیکن آج یہ ڈیوس مونٹن ایرو اسپیس بون یارڈ کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اس بون یارڈ کے حوالے سے یہ بات بھی درست ہے کہ امریکہ اور روس کے درمیان معاہدے کے تحت نیوکلیئر طاقت سے محروم کیے جانے والے B-52 ایئر کرافٹ کو یہیں پر ڈی نیوکلیٹ کر کے یہاں پارک کر دیا جاتا ہے۔ دوستو، B-52 دراصل ایک جنگی طیارہ ہے جو کہ نیوکلیئر وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ اس وقت امریکہ اور روس کے درمیان جو معاہدہ ہوا، اس کے تحت ان طیاروں کا ایک ونگ علیحدہ کر کے اس طیارے کے سامنے رکھ دیا جاتا ہے اور اسے روسی اوکم سیٹلائٹ کے ذریعے دیکھ کر اس بات کی یقین دہانی کرائی جاتی ہے کہ اب اس طیارے کو ناکارہ کر دیا گیا ہے۔ دوستو، امریکہ کے اس بون یارڈ میں اس وقت تقریباً 80 مختلف اقسام کے طیارے موجود ہیں، جس میں مسافر بردار طیارے، جنگی طیارے، پرائیویٹ جیٹس، جمبو جیٹس اور خلائی ادارے ناسا کے استعمال شدہ طیارے اور شٹلز وغیرہ شامل ہیں۔ ان طیاروں کی دیکھ بھال کے لیے یہاں پر 800 سے زائد افراد کام کرتے ہیں اور یہاں کا عملہ زیادہ تر آرمرڈ پرسنل پر مشتمل ہوتا ہے، تاہم ان میں سے کچھ سول انجینئرز اور میکینیکل اسٹاف بھی موجود ہیں۔ آمگ میں جو طیارے لائے جاتے ہیں، یہ عملہ ان کے مکمل ڈاکیومنٹ دیکھتا ہے جس میں تمام معلومات درج ہوتی ہیں، جن کو ریسیو کرنے کے بعد اس کے انجن اور فیول ٹینک کے لیکوئڈ کو نکالا جاتا ہے اور تمام پرزہ جات کی مختلف کیمیکل سے صفائی کی جاتی ہے۔ اندرونی صفائی کے بعد اس کے بیرونی سطح پر ایک سیاہ رنگ کا ایک کیمیکل لگایا جاتا ہے اور آخر میں اس پر سفید رنگ کے ایک خاص کیمیکل کی ایک اور پرت چڑھائی جاتی ہے، جس سے سورج کی شعاعیں اس پر ریفلیکٹ ہو جاتی ہیں اور طیارے کو ایک لمبے عرصے تک محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے طیارے جن کو دوبارہ زیر استعمال میں لانا ہو، مطلب دوبارہ اڑنے کے قابل بنانا ہو، تو ان پر کور چڑھا دیا جاتا ہے، جس سے طیارے موسم کی شدت سے اور محفوظ رہتے ہیں۔ اس بون یارڈ میں جو طیارے لائے جاتے ہیں، ان کو 4 کیٹیگریز میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ پہلی قسم میں ایسے طیارے شامل ہوتے ہیں جو کہ بالکل ٹھیک حالت میں ہوتی ہیں اور انہیں صرف یہاں کچھ عرصے کے لیے پارک کیا جاتا ہے اور ضرورت پڑنے پر ان کو دوبارہ قابل استعمال بنا کر دوبارہ بیچ دیا جاتا ہے۔ دوسری قسم میں ایسے طیارے ہوتے ہیں جو کہ مختصر عرصے کے لیے پارک کیے جاتے ہیں اور ان کو پھر ضرورت پڑنے پر واپس بیچ دیا جاتا ہے یا پھر یہ کسی اور کیٹیگری میں منتقل کر دیے جاتے ہیں۔ تیسری قسم ایسے طیاروں پر مشتمل ہوتی ہے جن کے پرزے جات ضرورت پڑنے پر دوسرے طیاروں میں استعمال کیے جاتے ہیں اور انہیں قابل استعمال بنایا جا سکتا ہے۔ چوتھی قسم میں ایسے طیارے شامل ہوتے ہیں جو کہ بالکل ناکارہ ہوتے ہیں اور ان کے جو پرزے استعمال کرنے کے قابل ہوں، انہیں ان سے علیحدہ کر کے کسی دوسرے طیارے میں لگائے جاتے ہیں اور باقی بچ جانے والے پرزے جات کو اسکریپ کر دیا جاتا ہے۔ زیادہ تر بون یارڈ عوام کے لیے تو بند ہوتے ہیں، لیکن ایریزونا کے اس بون یارڈ کے متعلق ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ بون یارڈ عام عوام کے لیے بھی کھلا ہوا ہے اور دنیا کا کوئی شخص بھی اس کی سیر کر سکتا ہے۔ یہاں پر آنے والے سیاحوں کی مکمل تلاشی لی جاتی ہے اور انہیں خصوصی بسوں سے باہر نکلنے کی اجازت بھی نہیں ہوتی، جو کہ اس وقت دنیا کے ہر ملک میں ہوائی جہاز موجود ہیں۔ اس لیے بہت سے ممالک نے تو اپنے اپنے بون یارڈ تیار کر رکھے ہیں۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا اور گزارش ہے کہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینک یو۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے کیپ سمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ اس۔